आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। डील की दीवार, 5 साला वार और बीमार मईशत, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। कुर्सी देखने में तो इंसान के बैठने की चीज है, लेकिन ये ऊंचे ओहदे, इक्तदार और ताकत की अलामत समझी जाती है। जिसको ये कुर्सी मिल जाती है वो इसको मजबूत करने के लिए जी जान लगा देता है, और जिससे कुर्सी छिन जाती है वो साजिशों के इल्जामात लगा देता है। कुर्सी की असल मजबूती तो ओहदे, ताकत और इक्तदार से इंसाफ में होती है ना, अवाम की खिदमत में होती है, अपना मुल्क और सिस्टम बेहतर करने और इदारों को मजबूत करने में होती है, मुखालिफिन को भी साथ लेकर चलने में होती है। लेकिन यहाँ कुर्सी पर बैठने वाले असल काम छोड़कर मसनूई तरीकों से कुर्सी मजबूत करने में लग जाते हैं, और ख्वाहिश होती है कि ये कुर्सी हमेशा उन्हीं के पास रहे, क्योंकि कुर्सी चीज ही ऐसी है कि इंसान का हर ऐब छुपा देती है कुर्सी, बुद्धू को भी जीशान बना देती है कुर्सी, शब भर में ये मुफलिस को बना देती है जरदार, सोई हुई किस्मत को जगा देती है कुर्सी। लेकिन ये भी हकीकत है कि अगर कुर्सी वाला नाकाम हो जाए तो उसको आवाम की ऐसी बातें सुननी पड़ जाती हैं कि कुर्सी है तुम्हारा ये जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। लेकिन यहाँ कोई भी कुर्सी से उतरना नहीं चाहता। पाकिस्तान की तारीख भी मुख्तलिफ नहीं, चूंकि यहाँ इक्तदार में आने वाले हर शख्स ने अपनी कुर्सी मजबूत करने में सब कुछ झोंक दिया। इक्तदार की इस रस्साकशी में ना किसी की कुर्सी बच पाई और ना ही इस मुल्क का कुछ बच सका। बेनजीर भुट्टो जब पहली बार असेंबली में तस्बीह लेकर आई ना, तो उनकी ऑपोजिशन मुस्लिम लीग नून ने यह कहा कि मोहतरमा तस्बीह पर कुर्सी कुर्सी का विर्द कर रही हैं। जनरल मुशर्रफ आए तो उन्होंने कुर्सी मजबूत करने के लिए नून लीग को तोड़कर काफ लीग बनाई और मजहबी जमातों को भी साथ मिला लिया। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक्तदार मिला तो उन्होंने मुखालिफिन को चुन चुन कर जेलों में डाला। 10-10 साल कुर्सी पर रहने का बंदोबस्त करने की कोशिश की गई। कभी किसी आर्मी चीफ को तौसी दी तो कभी किसी को आर्मी चीफ बनाने की प्लानिंग की, कभी मुल्क में सदारती निजाम लाने और खुद सदर बनकर कुर्सी पर रहने के ख्वाब देखे। और अब मौजूदा हुकूमत भी इसी रास्ते पर चलकर कुर्सी को मजबूत करने के लिए इकदाम कर रही है। हुकूमत आइन बदल चुकी, अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस लगा चुकी, अपनी मर्जी का आईनी बेंच बना चुकी, और फिर आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत भी अपनी हुकूमत की तरह 5 साल कर चुकी। इन सब इकदाम का बज़ाहिर मकसद अपनी कुर्सी को मजबूत करना है, लेकिन ये कुर्सी ऐसी चीज है जो ना पहले कभी किसी की बनी और ना ही आइंदा बनेगी। ना पहले इस पर किसी को जिंदगी भर बैठना नसीब हुआ, ना आइंदा होगा, क्योंकि यहाँ बड़े बड़े आए, मंसूबे बनाए, लेकिन जाना पड़ा। इसीलिए कहा जाता है कि सब ठाठ पड़ा रह जावेगा जब लाश चलेगा बंजारा। और फिर कुर्सी की हकीकत भी तो यही है ना कि यहाँ हर किसी की कुर्सी उधारी है। आज तुम हो तो कल किसी और की बारी है। हुकूमत के अपनी कुर्सी के लिए कानूनी इकदामात जो हैं उसके ऊपर भी आज प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे। पहले लेते हैं ब्रेक, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है PMLN से सीनियर रहनुमा हैं जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर हुमायूं मोमन साहब ने हमें ज्वाइन किया है, और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं मोहसिन बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। और जनरल साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और यहाँ से कर लेते हैं कि अभी चंद हफ्तों से आपने देखा, गुज़िश्ता चंद हफ्तों से इमरान खान की डील और मुज़ाकरात की जो है वो बहुत बात हो रही है। एकदम ये खबरें आती हैं मीडिया पे, फिर गायब हो जाती हैं, उसके बाद तुंदो तेज़ और सख्त बयानात भी आ जाते हैं। सर, क्या इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई मुज़ाकरात के मुख्तलिफ दौर चल रहे हैं, या ये सब सिर्फ अफवाहें ही होती है? देखिए, इमरान खान साहब की बात करने से पहले मैं ये कहता हूँ कि मेरे दिमाग पे ये बलूचिस्तान में कल जो हादसा हुआ है, ऑनेस्ट टू गॉड, ये बहुत बड़ा एक सानिया है जिसमें हमारे ट्रेंड सोल्जर्स भी और बहुत से बाकी भी हमारे सिविलियन भाई गए हैं। तो उसकी एक तो पुरजोर मजम्मत हम करते हैं, और उसके जो ऑल आस्पेक्ट्स हैं, मैंने कल भी किसी एक चैनल पे कह रहा था कि ये सिर्फ मिलिट्री के ऊपर या अफवाज पे नहीं छोड़ा जा सकता। ये जो टेररिज्म का है, ये कौमी सलामती की इश्यूज़ हैं, और उन लोगों की कोई ज़िद नहीं है इन NCOs या JCOs को मारने की, बल्कि वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। इसमें यूनिटी भी ज़रूरी है, इसलिए मैंने आपसे ये डील की बात की। इसलिए मैं भी उसी तरफ आ रहा हूँ। मैं कहता हूँ इसलिए ये ज़रूरी है कि इंटरनल पॉलिटिक्स तो अपनी जगह बड़ी ठीक है, हर किसी का राइट है, अपोजिशन का अपना राइट है, हुकूमत ने खुद संभालना है सारी चीज़ों को, लेकिन इन चीज़ों के ऊपर ये एंटी टेररिज्म की जो पॉलिसी है, जैसे नेशनल एक्शन प्लान बना था, उसके ऊपर हमें यूनाइट होकर एक फ्रंट पेश करना होगा। क्योंकि मुल्क है तो हमारी सियासत है और पार्टियां और हुकूमत है। अगर नेक्टा भी बनी थी ना सर, वो पता नहीं क्या कर रही है। हाँ, नेक्टा भी बनी थी। प्रोविंसेस की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो कितने इफेक्टिव हैं। देखिए, फेडरल की तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना कि
ट्रांस फ्रंटियर आप ये देखें कि क्या पनप रहा है, कहाँ से उसको सफारती सतह पे न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करें। और देन इज़ बॉर्डर मैनेजमेंट, वो भी मरकज़ की तरफ आता है कि उसके अंदर FCs वगैरह, रेंजर्स वगैरह हैं। लेकिन देन विद इन द कंट्री इज़ IBB है, आपकी पुलिस है, आपकी हुकूमत है, आपकी अवाम है, और बेस्ट जो कंट्रोल है वो आपके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं नीचे तक हर जगह के ऊपर, जिनको ज़्यादा खबर होती है और उनको यूज़ किया जा सकता है। तो आपने अभी ये जो बात की है कि इनका आपस में कहना, ऑनेस्ट टू गॉड मेरे कोई इल्म में नहीं है कि कोई ऐसी बात आपस में हो रही है। मुझे तो ये पता है कि इमरान खान साहब जो हैं अभी जेल में हैं और उनके खिलाफ केसेस हैं और उनके वकला बड़े डट के मुकाबला कर रहे हैं, अदालत में जा रहे हैं। अफवाहें हैं फिर ये डील की? सर जी ये अफवाहें हैं, रूमर्स हैं ये सारी? देखिए आई एम श्योर रूमर्स हैं, नन ऑफ अस आई एम श्योर कैन कंफर्म कि ये ठीक है और या ये गलत है। साहब अगर ये रूमर्स भी हैं तो इसका मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है उसमें वो बड़ी कामयाब है। वो जब चाहते हैं एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया बना देते हैं, वो जब चाहते हैं डील्स की जो खबरें हैं उनको वायरल कर देते हैं। तो ये बयानिए के हवाले से जो इतना बड़ा वैक्यूम है क्यों है कि दूर दूर तक PTI के अलावा कोई नजर नहीं आता इसमें? फिर या देखिए मैं आपको एक बात यकीनन कह सकता हूँ कि एस्टैब्लिशमेंट जो है ना, कि जो लोग हैं वो इस तरह फौरी तौर के ऊपर डीलों के चक्कर में नहीं आएंगे। और बारहा ये कहा गया है और पॉलिटिकल विजडम भी ये कहती है कि पॉलिटिकली आपस में बैठ के इश्यूज को गिव एंड टेक पे या एग्री टू डिसएग्री करके बैठ के हकाइक को सामने रख के आप आगे चलें। आप अगर एस्टैब्लिशमेंट से डील की बात करेंगे तो आप तो फिर डील करके आए थे, मतलब है आपको पता है ना, इमरान खान साहब ने खुद कहा था वो आने वाले हैं, हो जाएगा, ये उनकी माइनॉरिटी गवर्नमेंट की बातें वो एक ही जगह होती है ना, वो एक ही डील देते हैं ना, सिर्फ डील लेने वाले बदलते रहते हैं यहाँ पे। जी तो डील की बात तो वही होगी। जी मैं ये कहना चाहता हूँ। और फिर जब उनसे चीज़ हटी नो कॉन्फिडेंस के मसले पे, तो फिर मसला खड़ा हुआ ना। या तो मसला उसी वक्त खड़ा होता, मैं तो अगर उनका एडवाइजर होता है इमरान खान साहब का, तो बताता कि आप थोड़ी और मेहनत कर लें और अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर आएंगे तो वही नहीं। देखिए हम जब बात ऊंची करते हैं, मदीना की रियासत की बात करते हैं, हम उससे बहुत नीचे आ जाएं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात करें, उनके जो असूल हैं, क्या अगर उनको कोई मिलिट्री का बंदा या कोई इस तरह देता कि नहीं हम आपको वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं और आप उसको बाय कर लेते, वो कहते नो वे, आई विल डू माई बेस्ट, आई विल ट्राई, और 10 सीटें नहीं मिलेंगी, 15 मिलेंगी, 25 मिलेंगी, आफ्टर ऑल आई विल कम अप इंशाल्लाह एंड आई विल डू। आपके ख्याल में इमरान खान एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान पैचअप में क्या हर्डल है, क्या बड़ी रुकावट है? क्या सिर्फ 9 मई ही है या और भी कई वजूहात हैं? चूंकि फौज ने तो बड़ा क्लियर कह दिया ना कि अगर आगे बढ़ना है तो 9 मई पे वो तस्लीम करें और उस पर माफी मांगें, और दूसरी तरफ उनके फौजी ट्रायल की बात भी चल रही है। तो ये दोनों तरफ जो इंतहा है, क्या इसमें कोई रास्ता निकलने का नजर आता है या ये बंद गली में है इस वक्त? देखिए आइडियली तो मैं तो चूंकि ना एस्टैब्लिशमेंट का पार्ट हूँ ना गवर्नमेंट का पार्ट हूँ। आपने पूरी जिंदगी उस इदारे को दे दी तो वो जैसे सोचता है वो तो पता होगा। लेकिन देखिए अभी जो लोग ऑन ड्यूटी हैं ये उनका काम है, बट मेरी पीस ऑफ एडवाइस यही होगी कि हर तरफ से अकोमोडेशन होनी चाहिए। मुल्क के मफाद के अंदर कई चीज़ों को स्वैलो करना भी बड़ा ज़रूरी है, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं ना, मसलन ये 9 मई का है, ये बखुदा मैं आपको बताऊं कि ये अनप्रेसिडेंटेड है। और एक जो फौज के अंदर जो म्यूटनी की कोशिश की गई, यानी ये तो नाकाबिले माफ़ी जराइम है ना। आई थिंक बात अगर अड़ी होगी तो इन चीज़ों पे होगी कि ये अपने तौर पे अपने वो चलेंगे और बाकी जो चीज़ें हैं वो अपनी चलनी। मायूम मोहम्मद साहब आप माने या ना माने, लेकिन ये जो 9 मई है ये एक ऐसा वाक़या जिसने वाकई आप लोगों को बंद गली में नहीं खड़ा कर दिया, वरना आप लोगों का जो एस्टैब्लिशमेंट के साथ एक पेज था फौज के साथ, वो तो ऐसा था बेहतरीन कि उसकी मिसालें दी जाती थी। तो क्या कहीं किसी लेवल पे किसी जगह कोई पछतावा है कि काश मामलात इस नहज पे इस हद तक ना जाते तो अच्छा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए इस तरह पारा साहबा कि जब मैं चीज़ों को देखता हूँ ना, मैं प्रॉब्ली शायद बिकॉज आई एम नॉट अ टिपिकल पॉलिटिशियन, आई सी इट फ्रॉम अ डिफरेंट एंगल, ठीक है। और वही वाली बात है, इट्स ए इंटरप्रिटेशन ऑफ व्हाट यू सी एंड योर आइज डजंट सी व्हाट योर माइंड डजंट नो। सो बहुत सारी चीज़ें जो मुझे नहीं मालूम मैं उसको देख नहीं सकता, जो शायद बाकी लोग जिनको बसीरत ज़्यादा है मुझसे ज़्यादा या उनकी मालूमात ज़्यादा वो देख सकते हैं। मैं ये देखता हूँ जब आप 9 मई की बात करते हैं ना, हम कहते हैं कि वी आर नॉट गिल्टी, इफ वी आर गिल्टी प्रूव इट, और वी आर इनोसेंट टिल वी आर प्रूवन गिल्टी। इसी में फंसे रहना है। देखिए ना, मुझे एक बात बताएं, मैं एक कत्ल को क्यों एक्सेप्ट करूं जब मैंने कत्ल नहीं किया, जब मैं समझता हूं मैंने कत्ल नहीं किया।
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یار تمہارے ہاتھ میں جو چھری تھی اس سے قتل ہوا ہے اور یہ ویڈیو ہے آپ وہ دکھا دو, آئی ایم گلٹی ایز چارجڈ. قتل کے لیے پرووک کرنا جو پرووکیشن ہے اس کو کیا کہیں گے؟ سن لیں, آپ وہ ویڈیوز بتا دیں جس میں قتل کے لیے پرووک کیا گیا, آپ وہ ویڈیوز بتا دیں جس میں کہا گیا تھا کہ تم جاؤ قتل کرو. کیونکہ جو ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں جو میری نظر سے گزری ہیں ان میں سے کسی میں قتل کا ذکر نہیں کیا. ہاں یہ ضرور گیا کہ جس جگہ پہ قتل ہوا اس جگہ پہ گئے, سو وی کوڈ بی اے بائی اسٹینڈرڈ ایٹ دا سین آف دا کرائم, وی مائٹ ناٹ بی دا پیپل ہو ہیو ڈن اٹ, وی کوڈ بی دیئر. یہ میں بتا سکتا ہوں, اتنا میری نظر میں ہے کہ ہم ادھر پائے گئے تھے. جن لوگوں نے حملہ کیا انہیں ڈسون کرتے ہیں. دیکھیں پہلے دن سے عمران خان نے بھی کہا ہے, پہلے دن سے پاکستان تحریک انصاف نے بھی کہا ہے, if somebody has done that thing, انہوں نے پارٹی کی بھی وائلیشن کی ہے کیونکہ عمران خان کے اسٹریٹ وہ تھے, ہر ایک نے کہا تھا. آپ نے صداقت عباسی کے آپ نے ہر ایک کے دیکھے تھے کہ جب انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ پر امن احتجاج کرو, ہاں ادھر جا کے کرو, یہ ضرور کہا تھا ادھر جا کر, لیکن پر امن کا کہا تھا, کسی جگہ پہ نہیں. اچھا پھر ہم نے کیوں کرو, دیکھیں وی ول بی ویری نائیو, اور ہم لوگ بہت جھوٹے ہوں گے کہ ہمیں یہ نہ سمجھ آ رہی ہو کہ ایک اپیرنٹلی جو چیز سامنے آ رہی تھی کہ کس لحاظ سے جو ون پیج کے. اچھا جب آپ ون پیج کی بات کرتے ہیں, دیکھیں شاید ہم لوگ سمجھتے ہوں کہ ہمارا ون پیج ہے, لیکن جب میں باقی لیڈران کی, خواجہ آصف صاحب کی, ان کی جب میں بات سنتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ جی 2019 میں, دیٹ مینس 6 months after عمران خان took the oath, اس کے 6 مہینے بعد یہ باجوہ صاحب اور فیض حمید صاحب, یہ ان تینوں پولیٹیکل لیڈر سے جس کی ویریفیکیشن بلاول صاحب نے بھی کی ہے, جس کی ویریفیکیشن مولانا صاحب نے بھی کی ہے, کہ سارے اپوزیشنز کو انہوں نے کہا تھا کہ آؤ عمران خان کو کی گورنمنٹ کو گراتے. تو اٹ ڈڈ ناٹ اسٹارٹ ان 2021. اس کا مطلب وہاں چلے جائیں اور وہاں جا کے احتجاج کریں. نہیں دیکھیں, نہیں اب وے فارورڈ کیا آگے کی بات, سی سی ٹی وی فوٹیج ہے, فلیگ ہے, بہت باتیں ہو گئی ہیں. وے فارورڈ اس ملک کے لیے, وے فارورڈ یہ ہے کہ اگر ہم اس جگہ پہ سب سے زیادہ طاقت آپ کے پاس ہے, یو آر دا پرسن ہو از دی اینکر پرسن, ٹھیک ہے, میرے پاس اتنی نہیں ہے, آپ کو مجھ سے زیادہ لچک دکھانا پڑے گا. آپ کو مجھے آپ اس کونے میں جا کے دبا کے رکھیں گے. کہا کہ کمزور لچک دکھاتا ہے, ابھی یہی کہہ رہے ہیں. نہیں, کمزور کبھی لچک نہیں دکھاتا. کمزور تو کمزور ہے, وہ کیا لچک, دیٹس ایگزیکٹلی دی مائنڈ سیٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ. لچک دکھاتا ہے جس کے پاس طاقت ہوتی ہے, جس کے پاس طاقت نہیں ہوتی وہ بیچارہ کیا لچک دکھائے گا. ویکنس سے ہوتی ہے یا پھر اسٹرینتھ سے ہوتی ہے؟ دیکھیں لچک پاور آف اسٹرینتھ سے ہوتی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں اس میں, جب فتح مکہ ہوئی تھی لچک کس نے دکھائی تھی؟ پاور آف اسٹرینتھ اس وقت کس کے پاس ہے؟ دیکھیں پاور آف اسٹرینتھ گورنمنٹ کے پاس ہوتی ہے. گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. ایک منٹ نا, ٹھیک ہے, پاور آف اسٹرینتھ گورنمنٹ کے پاس ہوتی ہے. پاور آف اسٹرینتھ پاکستان میں اداروں کے پاس ہے, اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے, ان کے پاس پاور آف اسٹرینتھ ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہے تو یا ہم جھوٹ بول رہے ہیں اور یا پھر ہم وہ کر رہے ہیں. اگر ہم جھوٹ بول رہے ہیں, ہم اپنی قبر اپنے لیے خراب کر رہے ہیں. جسٹ بیکاز آئی ایم افریڈ آف یو, میں اپنی قبر خراب کر رہا ہوں. جسٹ بیکاز کہ میں ان کی پارٹی سے ہوں, میں ان کو خوش کرنے کے لیے میں اپنی قبر خراب کر رہا ہوں. دیٹ از ایگزیکٹلی واٹ پاکستان میں ہو رہا ہے. مجھے بعض دفعہ ڈر لگتا ہے کہ ہمیں کیا واقعی ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈر نہیں لگتا. ٹھیک, میں ایسا ذرا بیگ صاحب, یہ جو اسٹرینتھ ہے یہ جس کے پاس پاور ہے اس کو دکھانا چاہیے یا جس کے پاس ویکنس ہے اسے دکھانا چاہیے؟ دیکھیں پاور تو نیچرلی جن اداروں کے پاس ہے ان کے ساتھ یہ ڈنائی کریں, یہ نہ مانیں اور بات ہے. جو 9 مئی ہے جو کیا ہے یہ انٹرنیشنل سازش کے تحت. چلیں انہوں نے کہا جی ہم نے پرووک نہیں کیا, اسکولوں کالجز یونیورسٹیز کی فوٹیج نکلوا لیں, ان کو بھی دکھا دیں کہ جہاں عمران صاحب اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے خلاف ایون اسکول کے بچوں کو پرووک کر رہے تھے. ان کا دیکھیں جتنا بھی انٹرنیشنل سازش ہے وہ اس ملک اور اس فوج کے خلاف. فوج از دا لاسٹ لائن آف ڈیفینس. اس ملک کو اکانومی وائز تو گھٹنوں پہ لے آئے, رہ گئی فوج. اب سارا دھیان فوج کے پیچھے. ابھی بھی کر رہے ہیں, انہوں نے کیا, عمران خان نے کیا. وہ کہتے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج دکھا دیں. آپ کو اسکولوں کالجز کی فوٹیج آپ کو سی سی ٹی وی فوٹیج دکھانے کی دکھاتے ہیں نا جی, دکھاتے ہیں. یہ ٹرائل تھوڑی, انہوں نے فیصلہ تھوڑی وہ ٹرائل میں ہوگا.
ऐसे तो नहीं, विदाउट एविडेंस तो किसी को सजा नहीं होती ना। ट्रायल का होगा, 1.5 साल हो गया लटके जा रहे हैं। हो जाएगा, अभी हो जाएगा, काफी चीजें क्लियर हो रही हैं। 1.5 साल हो गया। ओहो, बेग साहब अगर ये गुनाहगार हैं तो इनको सजाएं दें, और अगर बेगुनाह है तो उनको छोड़ देना। सुप्रीम कोर्ट का अभी तक स्टे चल रहा है, वरना ये ट्रायल हो जाते। उसमें अदालतों का हमारे जज साहिबान जो कि 148 नंबर पे आते हैं दुनिया में, वो भी सियासत कर रहे हैं, बहुत सारे जजेस। वो आप देख लीजिए किस किस्म की पॉलिटिक्स हो रही है। उस वजह से नहीं हुआ। मैं समझता हूं अगर ये ट्रायल जल्दी हो जाते तो इनके जो आधे माशाल्लाह बहादुर तरीके इंसाफ के लोग थे, भागे हुए थे, वो दोबारा पार्लियामेंट में ना आते। उनको सजाएं होती, उनका जो किरदार था वो मुतय्यन होता, जो बेगुनाह होता वो रिहा होता। लेकर आए हैं वो तो ले ही लिए ना। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप ट्रायल जल्दी करते तो मैं इस हक में भी हूं कि जो अभी तक लोग जेल में हैं उनको भी जेल में नहीं होना चाहिए। वो तो बेचारे वर्कर हैं, उनको उकसाया गया, उनको ले जाया गया, उन्होंने जो भी किया सारा इल्जाम उन पे डाल दिया। उनका तो कोई ग्रीवेंस नहीं है इस फौज के साथ या इस इदारे के साथ। दूसरी बात ये है, पहली बात, लेकिन पॉपुलर वोट मैटर करता है। ट्रम्प की मिसाल सामने है ना, उसके ऊपर इल्जाम भी था, कैपिटल हिल का हमला भी था, इलेक्शंस हुए, जीत गया, फिर सदर बन गया। बिल्कुल मैटर करता है। तो मैं कब कर रहा हूं नहीं मैटर करता। आप बताइए क्या कहना चाहती हैं? नहीं, मैं आपको कह रही हूँ ये ट्रम्प की बात कि अवामी सपोर्ट उनके साथ है, भाई जिसके साथ होगी वो आ जाएगा। इसमें कौन सी शक है ना? मकसद वो नहीं है। आपने कहा पार्लियामेंट में आ गए, तो उस पे मैंने कहा कि इस तरह अगर आपने ट्रायल कंप्लीट किए होते, इतना डिले ना होता। जो लोग वर्कर्स अंदर हैं उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, ना पीटीआई देख रही है ना कोई और देख रहा है उनको। ये डिसऑन करने की बात करते हैं। मैं कहता हूं उनके साथ भी जुल्म है। इतना अरसा अंडर ट्रायल नहीं रहना चाहिए किसी को भी। उसका हाँ या ना में सजा या बरी होना चाहिए। लेकिन आप नहीं समझते कि लोगों ने इनको जो इतनी तादाद में वोट दिया तो उन्होंने 9 मई के वाक़े को डिनाई किया या उसके ऊपर यकीन नहीं किया? नहीं, 9 मई का वाक़या इलेक्शन से कोई तल्लुक नहीं है। इसमें एक बात आप कह सकते हैं जो मैंने इलेक्शन वाले दिन कही थी कि हो सकता है ये अदारे के खिलाफ रिएक्शन हो इनके वोटर सपोर्टर्स का, लेकिन उस अदारे के खिलाफ देखें बहुत से लोगों को ग्रावेंसेस हैं फौज के खिलाफ या फौज के किरदार के खिलाफ, ठीक है ना। लेकिन उसको डिस्ट्रॉय करना, उसको अपनी ही कंट्री में अंडरमाइन कर देना, ठीक है। फिर आपने इन दोनों से सवाल किया, मुझसे नहीं किया कि जी डील हो रही है नहीं हो रही है। उस पे ही आ रही थी। लेकिन मैंने कहा जरा पावर का पहले को, ये जो डील की बातें, आप उन चंद लोगों में से हैं पाकिस्तान में जो बड़े बाखबर होते हैं, और ये डील की जो खबरें हर चंद दिन बाद आपको कुछ महीनों के बाद चल पड़ती हैं, ये वाकई कोई इनकी मुज़ाकरात शुरू होते हैं, खत्म हो जाते हैं, या फिर ये सोशल मीडिया की हद तक ही रहते हैं? मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, फौज, अदारा, एस्टेब्लिशमेंट, गवर्नमेंट शायद पॉलिटिकल साइड पे देख ले, लेकिन फौज इनसे डील नहीं करेगी। डील उससे होती है जो जबान का पक्का हो। ये वो शख्स है जिसने झूठ को और गलत बयानी और बात करके मुकरने को यू टर्न का नाम दिया। हालांकि जो लीडर है वो रहनुमा करता है, रहनुमाई करता है पूरी कौम की। वो कि उसमें कोई अपोजिशन और वो नहीं होता या उसके फॉलोअर्स नहीं होते, वो पूरी कौम के लिए एक लीडर होता है ना। इस शख्स जिसकी बात का एतबार ना हो, जो बात से फिर जाए और मतलब सामने आपके मुंह पे फिर जाए, उससे कौन डील करेगा? मुझे बताइए। हमने जो ऑप्टिक्स देखे अभी पिछले कुछ हफ्तों में, जो इनकी अहलिया और खान साहब की बहनों को रिहा किया गया, खान साहब का जो लहजा था वो भी जरा उसमें नरमी आई, और फिर वो काफी कुछ अरसे तक खामोश भी रहे। इन बातों की कोई अहमियत नहीं। अच्छा, डील जब आप कहते हैं तो उसकी 2 रीजंस हैं। एक तो इमरान खान को चोरी, फ्रॉड, उनकी मिसिस को चोरी, फ्रॉड, तोशा खाना, जालसाजी, फरागोगी, इन सारे केसों से एनओरो दे दीजिए। एक तो डील ये आपका मकसद हो सकता है। दूसरी डील ये है कि उनको, उनकी फैमिली को या उसको जेल में जो सहूलियतें जो कि आम कैदी को नहीं मिलती, हमें नहीं मिली, हम भी जेल में रह के आए, इसी ने डाला था हमें, वो सहूलतें शायद हो सकता है वो डील का हिस्सा हो, लेकिन एनआरओ नहीं मिल सकता। ठीक। और देखें, ये तो खुद एनआरओ की बातें करते थे, घर में चोरी हो रही थी, घर में ही चोरनी थी, घर में ही फ्रॉड था। ये जो तोशा खाना और ये 190 मिलियन और जो 400 कनाल जमीन है, इसको आप डिनाई कर सकते हैं? नहीं कर सकते। अमेरिका में बहुत बड़ी तब्दीली आई है जी। तो उस तनाजुर में कुछ हो सकता है? कुछ नहीं हो सकता। वैसी खुशी हो रहे हैं वो पाकिस्तान। अब आप देख लें, इन्होंने कहा हम कोई गुलाम है, अमेरिका ने हमें निकाला। कल स्वाबी में मेरा ख्याल में हिस्ट्री में पहली दफा होगा कि अमेरिका का झंडा किसी मुल्क में लहराया जाए। हालांकि ये वो झंडा है जो हर मुल्कों में जलता है,
اور دیکھیں ان کا ڈبل سٹینڈرڈ دیکھیں, کہتے تھے ہمیں انہوں نے نکالا, کیا پتا جلانے کے لیے لائے ہوں, پھر کوئی چھین کے لے گیا ہو. اچھا وہ تو لہرا رہے تھے اور سارے خوش بھی ہو رہے تھے, اور پوری پی ٹی آئی ٹرمپ پہ جتنی خوشیاں منا رہی ہے وہ انشاءاللہ جنوری فروری میں آپ دیکھ لیجئے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کریمنل کیسز میں اندر ہو. لیکن اگر ایک فون آ گیا نا, اگر کوئی دباؤ پڑ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پڑ گیا تو دیکھیں وہ تو دباؤ والوں پہ, میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ یہ نہیں ہوگا. آپ کو لینڈ آف دا لا میں جو کیسز ہیں وہ آپ کو فیس کرنے پڑیں گے, جو آپ کے بڑی کوششیں کریں بیگ صاحب, ٹرمپ سے اور اس کے گھر والوں سے بھی ملاقاتیں کی پی ٹی آئی کی, وہاں جو مقامی قیادت ہے, تو کوششیں تو ان کی چل رہی ہیں. اور ابھی خبر ہے کہ زلفی بخاری بڑی کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح ٹرمپ سے ملاقات ہو جائے. وہ زلفی بیچارہ برخوردار ہے ہمارا, میں اس کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں کرنا چاہتا, لیکن خواہشیں جتنی بھی ہوں, لیکن دو ملکوں کے درمیان یہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں. وہ امریکنز کو بھی پتا ہے, اور یہ پرائم منسٹر رہ چکا خان صاحب کے ٹرمپ سے. جی ذاتی تو تعلقات بہت سے لوگوں کے ہوتے ہیں, بہت سے لوگوں سے, لیکن آپ کرمنل چارجز کو کہاں لے جائیں گے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ وہ ہڈیالہ سے نکلے اور واشنگٹن پہنچ جائے. تو خود کرمنل چارجز ہیں. کس کے اوپر؟ ٹرمپ کے اوپر. وہ دیکھیں سملیرٹی وہ اپنی جگہ ہے, وہ اپنے کیسز بھگت رہا ہے, وہ کون سے ختم ہو گئے ہیں, اس کو سزا بھی اناؤنس ہونی ہے. تو مقصد یہ ہے کہ غیر ضروری ٹرمپ کو اور اس کے الیکشن کو اور یا اس کی ون کو میرے خیال میں ڈسکس کرنا مناسب نہیں. چلیں وہ پہلا صدر ہوگا کہ صدر بننے کے بعد جیل جائے گا. پھر ہم نے کبھی پریشرز برداشت بھی کیے اور کبھی ہم نہیں بھی کر سکے. میں نے بریک لینا ہے, لیکن یہ جھنڈے کیوں آپ نے کل امریکہ کے لہرائے اپنے جلسے میں؟ یہ بڑے ہائی لائٹ ہو رہے ہیں. دیکھیں مجھے کوئی جھنڈا شنڈا ایسا نظر نہیں ہے, لیکن سنیں جہاں میں کھڑا جہاں جو تھا وہ نہیں ہوگا. لیکن دیکھیں اگر لہرایا ہے, فرض کرے لہرایا ہے, امریکہ میں ہر جگہ پہ پاکستان کے جھنڈے بھی لہرائے جاتے ہیں. جب وہاں پہ کسی بھی ملک کا ہوتا ہے وہ اپنے وہ لحاظ سے کرتے ہیں. اگر لہراتی ہے, دیکھیں سمپل سی بات ہے, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. دیکھیں اس طرح یہ ہے کہ اس وقت تقریباً 9.5 ملین آپ کے ایکسپیٹریٹ پاکستانیز ہیں. میں بتا رہا ہوں ایک سن رہے اس میں سے اس 9.5 ملین میں سے 90% آپ پرو پی ٹی آئی, ٹھیک ہے. ان لوگوں نے, اور اس میں جتنا میں نے دیکھا ہے, مجھے نہیں پتا وہ فیک ہے یا نہیں ہے, لیکن اس میں یہ ضرور ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو کہا تھا کہ بھائی آئی ول ورک فار اٹ, ٹھیک ہے. اب اس میں وہ لوگ خوش ہیں. اچھا ان لوگوں نے ان کو ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیا ہے. یہ پہلی بار ہے کہ پاکستانی ان پرٹیکولر اور پورے عرب ان جنرل سب مسلمانوں نے اس کو ووٹ دیا فار سرٹن تھنگس, جو وہ کہتے ہیں کہ میں پرانی جو گورنمنٹ تھی ان چیزوں کو ریورس کروں گا. اب اس میں اگر وہ خوش ہیں اور ان میں سے کسی نے آ کے جھنڈا ہلا دیا ہے, وہ کر دیا ہے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی بری بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. اگر ہلا دیا, جہاں ہم نے 100 دفعہ جلایا ہے وہاں ہم نے ایک دفعہ لہرا دیا, اسے ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ چیزیں ایسی کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ چیز ایک چیز ہے, دیکھیں امپورٹنٹ چیز یہ ہے, اگر اس نے دباؤ نہ ڈالا خان صاحب کی رہائی کے لیے تو پھر جلا بھی دیں گے. دیکھیں میری بات سنیں, نہیں میرا نہیں خیال کہ اس چیز سے ہوگا, لیکن جنرلی میرا یہ خیال ہے کہ ایز اے پاکستان تحریک انصاف آئی ایم ناٹ لوکنگ فارورڈ ٹو دیٹ تھنگ. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر جتنے کیسز ہیں وہ ہیں غلط. اس کی غلط کی بات یہ میں مثال دیتا ہوں, ابھی جیسے 190 ملین پاؤنڈز کی بات کی ہے. 190 ملین پاؤنڈز ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج یہ وہ پیسہ تھا جو منی لانڈرنگ کے تھرو نہیں گیا تھا, یا اس کو منی لانڈرنگ نہیں کہا گیا تھا. ایک منٹ ہے, میں صرف یہ کرتا ہوں, اگر منی لانڈرنگ کا پیسہ ہونا تو وہ کانفسکیٹ ہو جاتا ہے. یہ پیسہ تھا جو انہوں نے کہا کہ بتاؤ کہاں سے ہے. اس نے کہا کہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی. جب آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ تم ہم واپس دیتے تھے, کہاں دیں؟ انہوں نے کہا کہ جی میں نے پیسے دینے سپریم کورٹ کو, آپ ادھر دے دیں. اس لحاظ سے تھا. اگر اس میں 1 روپے 400 کنال زمین آج جا کے وہاں دے کے وہاں کیا ہے, اس جگہ پہ آج بھی یونیورسٹی ہے, اس کا نام القادر یونیورسٹی ٹرسٹ وہاں بنا ہوا ہے. اس کا نام انہوں نے القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کو چینج کر کے 190 ملین پاؤنڈ اس لیے رکھا ہے کہ وہاں پہ جب القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے کرتے ہیں تو ہر جگہ پہ وہاں بچے پڑھ رہے ہیں. اس 400 کنال میں بچے پڑھ رہے ہیں. اس نے بنائی ہے, ملک ریاض نے بنائی ہے, ٹھیک ہے. اس نے کس کے تھے, ٹھیک ہے, وہ بھی اسی کے تھے. اینڈ سب ٹرسٹی بنائے. ٹرسٹی کی اگر آپ وہ ڈیڈ دیکھ لیں اس میں 1 روپے بھی ان کی طرف نہیں جاتا. اچھا ٹرسٹی کیوں بنایا گیا؟ جرمانے میں ایڈجسٹ نہیں ہونے چاہیے تھے. سنیں
اگر وہ اس کے پیسے وہ پکڑے جاتے ایز اے منی لانڈرنگ وہ ڈفرنٹ چیز ہے. یہ اٹ واز آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ. محمد صاحب وہ جرمانے میں ایڈجسٹ کیسے ہوا؟ اس طرح تھا کہ اس کو واپس کرنے تھے, یہ اس نے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر لی تھی, اور میاں نواز شریف کے بیٹے نے کے ساتھ واپس نہیں کرنے تھے. تو سنیں ان کے پیسے تھے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہو جائے, جب آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہو جائے تو آپس میں سیٹلمنٹ ہوتا ہے کہ میں ٹھیک ہے یہ کر لوں گا, اور یہ گورنمنٹ کو میں نے پیسے دینے ادھر جمع کرا لیتے ہیں. دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا جن صاحب, پاکستان میں فی الوقت دیکھیں حکومت کے لیے کوئی بڑا چیلنج نظر نہیں آ رہا ہے. سروسز چیفز کی جو مدت ملازمت ہے اس میں توسیع ہو گئی ہے, تو ظاہر ہے اب کوئی مزید توسیع لینے کی کسی کو ضرورت ہی نہیں ہے. پھر جو چیف جسٹس ہیں ان کی تعیناتی, ان کی مدت جو ہے وہ بھی طے ہو گئی ہے, اور تعیناتی کا جو اختیار ہے وہ بھی گورنمنٹ کو مل گیا ہے. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ ملک میں سیاسی استحکام آ گیا ہے؟ نہیں دیکھیں, سیاسی استحکام بھی انشاءاللہ آنا چاہیے, آئے گا انشاءاللہ. یہ تو بات بالکل ٹھیک ہے کہ ابھی ایک تو معاشی لحاظ سے بھی ایک اسٹیبلٹی آ گئی ہے. آپ نے کہا اسٹاک ایکسچینج کا دیکھیں, پر کیپیٹا انکم کا, سائز آف دی اکانومی کا, یہ جو مینجمنٹ ہے ڈیٹ کی, اس کا انہوں نے اپنے طور پہ کر لیا. اس کے اثرات اور ثمرات غریب آدمی تک پہنچے, وہ تو رو رہا ہے مہنگائی کے لیے. دیکھیں نا, گریجولی پہنچیں گے نا. ایک سٹیج تھا جب نواز شریف صاحب کہ یہ 5.8 پہ جی ڈی پی تھی اور سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا, تو اس وقت جب آپ نے اس کو گرام کر کے نیچے لائے تو وہ کرتے کراتے پھر کووڈ آ گیا, پھر اور کرتے کراتے یہاں پہنچ گیا نا. تو ابھی یہ تنکے چھن کے آشیانہ بنانا اکانومی کو اٹھانے کے لیے بڑا ٹائم چاہیے. تو اکانومی اللہ کے کرم سے سٹیبلائز ہو رہی ہے. آپ کی ڈپلومیسی میں جو آپ کی ایک آئسولیشن تھی اس کو فرق پڑا ہے, وہ بیٹر ہو رہی ہے. تو آئی ایم شیور کہ ابھی یہ جو انٹرنل یونٹی کی بات ہے اور ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بات ہے, یہ بڑی ضروری ہے, اور یہ ابھی تک ہو نہیں پائی. بیکاز یہ اس وقت ہوگی, ہم بات کر رہے تھے نا کہ یہ ڈیل دونوں کی ہونی ہے تو کمزور کون ہے. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کمزور ہوتی ہے, دوسرے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہماری فالوئنگ ہے اور ہم لیڈر ہیں وہ مضبوط لوگ ہیں نا. they have to take a decision کہ no way, okay we are ready to do this. ہمارے لوگوں نے غلطی کیا, ہم اس کی معافی مانگتے ہیں, جو انوالوڈ ہیں ان کو ضرور سزا ملنی چاہیے. کہتے ہیں اسٹرینتھ کسی اور کے پاس ہے. دیکھیں وہ اسٹرینتھ میں یہ کہتا ہوں کہ جن سے پاس بھی ہے ان کو بھی یہ کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ اپنا جو ایٹیچیوڈ ہے بدلیں کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. ہم یہ سارے جو ہیں یہ شودر ہیں, یہ بالکل چور ہیں, ڈاکو ہیں, ان سے ہم نے بات نہیں کرنی. تو آفٹر آل ان سب کو بھی لوگوں نے الیکٹ کر کے, میں پولیٹیکل پارٹیز اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کر کے اپنے معاملات کو درست اور بہتر کرتی نہیں, اور سسٹم میں آ کے دوبارہ. آپ کے خیال میں وہ ٹھیک بات ہے؟ کسی وقت تو ہم نے اس ٹرینڈ کو چینج کرنا ہے. اچھا اب اس وقت میں کرنے کی ضرورت ہے. میں تو کہتا ہوں ضرور کریں. دیکھیں آرمی کے بھی پلیٹ میں بہت کچھ ہے, ایکسٹرنل تھریٹس بھی ہیں, اور یہ ٹیررزم کا ہے, سیکیورٹی کے ایشوز ہیں, بہت کچھ ہے. تو ان کو آپ ادھر انوالو کریں گے زیادہ تو یہ اٹ ول بی ایٹ دی کاسٹ آف سم تھنگ ایلس. سو دیئر فور جو اسٹیٹس مین ہیں, جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں, اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں ہوں, ان کا یہ کام ہے نا کہ ان کو کہے کہ اوکے یہ بچے ہیں, ان کو یہ کام ہے, آپ اس کو یہ کریں, ہمیں آپس میں کر دیں. لیکن میں آپ سے بات ہی نہ کروں اور میں آپ کو بالکل گھٹیا سمجھوں یا آپ مجھے گھٹیا سمجھیں اور آپ کہیں کہ there is no question, تو پھر اس ڈیڈ لاک کا کیا مطلب ہے؟ کہتے ہیں پارلیمنٹ کے پاس ظاہر اختیار نہیں ہے, اور یہ پارلیمنٹ جو ہے اس کو مینڈیٹ ہی نہیں ملا ہے. دیکھیں یہ ساروں کی سٹوریز ہے نا, پارلیمنٹ چل رہی ہے, سارے لوگوں نے اوتھ لی ہے, انہوں نے اپنی سارے پروسیس میں شامل ہیں, سارے پروسیس میں شامل ہیں, حکومتیں لے لی ہیں, اور ابھی کے پی میں تو ان کی 10 سال سے زیادہ. اب آپ کو کیا لگتا ہے یہ سیٹ اپ جو ہے وہ 5 سال پورے نکالے گا, اور کسی ادارے کی طرف سے کوئی ایڈونچر تو نہیں؟ نہیں, میرا تو خیال ہے بالکل نہیں ایڈونچر. دیکھیں ایڈونچر کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. مشکل ترین حالات میں پاکستان جیسے ملک کو چلانا کو بیڈ آف روزز نہیں ہے, اور آئی ایم شور کہ ابھی یہ حکومت بنی ہے, یہ چلے گی. یہی میں سجیسٹ آج بھی کر رہا تھا کہ تحریک انصاف کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا جو ہے نا کارکردگی بہتر کر کے کے پی کو ایک ایسا صوبہ بنا دیں جو ایگزامپل ہو باقی کے لیے کہ یہ دیکھو کتنی اچھی ہے, اور اپنا ایک اگلا ویو دیں, اپنا ایک پلان دیں کہ اس کے بعد ہم نے کرنا کیا ہے اور کیسے ہم مشکل سے نکالیں گے. اب کوئی ایڈونچر جو ہے وہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. صرف ایک سیکنڈ دیجیے گا ہمایوں محمد صاحب, آپ نے ایک جگہ یہ کہا کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ آئینی دہشت گردی ہے, کانسٹیٹیوشنل ٹیررزم. کیسے؟ اس طرح ہے کہ آپ سب سے پہلے ٹیررزم کی ڈیفینیشن سن رہے ہیں. ٹیررزم کی ڈیفینیشن یہ ہو جاتی ہے جب آپ کسی کو یرغمال بناتے یا آپ کسی فورس کے لحاظ سے
ان سے ان کو ڈرا دھمکا کے اپنے کام کرواتے ہیں. پہلے نہیں ہوا ایسا کبھی؟ ماضی میں نہیں ہوتا رہا؟ آپ نے نہیں دیکھا یہ کبھی؟ نہیں, کانسٹیٹیوشن میں کبھی نہیں ہوا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, پتہ ہے ابھی ہم بات کر رہے تھے, ابھی ہم بات کہتے رہے ہم آئے نہیں لائے گئے ہیں. سن لے نہیں, لیٹ می ریفریز. میں آئی واز, جب مجھے نہیں پتا جب کہ محسن صاحب اس وقت کتنے ایکٹیو تھے, 31 اکتوبر 2011 I was there. اس سے پہلے میں ہر ایک جلسے میں ہوتا تھا. میں اس سٹیج کے آگے ایز اے باڈی گارڈ کھڑا ہوتا تھا عمران خان کے, جس کے آگے 500 بندہ 1000 بندے سے زیادہ نہیں ہوتا تھا. ہم جاتے تھے. مجھے پتا ہے کہ ہم کس طریقے سے گریجولی ہمارا گراف بڑھتا گیا اینڈ وی کوڈ سی کہ لاہور میں کیا ہو رہا تھا. یہ ساری چیزیں تھیں. ٹھیک ہے, محسن صاحب شاید مجھ سے زیادہ ہی جانتے ہو. دیکھیں, ہمیں یہ کہا گیا کہ ہم آرمی کے خلاف ہیں. ہم آرمی کے خلاف ہرگز نہیں ہیں. عمران خان نے بہت دفعہ کہا ہے کہ یہ آرمی ایز این انسٹیٹیوشن از مور امپورٹنٹ دین می ایز این عمران خان اے پولیٹیکل لیڈر. ہمیشہ یہ کہا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 2, جب آپ بات کرتی ہیں, یہ یاد رکھیں جس کانسٹیٹیوشن ٹیررزم کی آپ بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آج ہم لوگوں نے پورا کانسٹیٹیوشن بدلا لوگوں کو کر کے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ مینگل صاحب کہہ رہے ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ پی ٹی آئی کے وہ سینیٹرز بھی کہہ رہے ہیں جنہوں نے یا مختلف پروگرامز میں جا کے کہا کہ کس طریقے سے ان کو کر کے گیا. دیٹ از کانسٹیٹیوشنل ٹیررزم. نمبر 2, اس ترمیم میں دہشت گردی والی کیا بات ہے؟ یہ آئین کے بنیادی اسٹرکچر سے مختلف کیسے ہے؟ نہیں, دیکھیں یہ بات, اس کے اندر یہ 26ویں ترامیم میں 2 بڑی چیزیں ہیں جو آئین کے خلاف ہے. نمبر 1, یہ آرٹیکل 8 سب سیکشن 2 کے لحاظ سے یہ بیسک فنڈامنٹل رائٹس کو ہٹ کرتا ہے. نمبر 2, یہ آپ کی جو ٹرائکوٹمی آف پاورز یا سیگریگیشن آف پاورز میں آپ کی جو جوڈیشری کو ہے وہ اس کو انڈرمائن کرتا ہے. یہ ان دونوں لحاظ سے اس کو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. نمبر 2, ایک بندے کو ہٹانے کے لیے ہم نے کانسٹیٹیوشن بدلا, ایک بندے کو ہٹانے کے لیے ہم نے الیکشن کمیشن کے رولز بدلے, ایک بندے کو ہٹانے کے لیے ہم نے ابھی سارے لاز بدلے. نمبر 3, یہ جو دیکھیں مجھے آرم فورسز کی, میں ایک منٹ دیکھیں جنرل صاحب, ایک منٹ جنرل صاحب آرمی میں, میرے فادر بھی آرمی میں, میرے فیملی میں بہت سارے لوگ آرمی میں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. ڈو یو نو, جب ہم 5 سال چیف آف آرمی اسٹاف کا بڑھا دیں گے, میرے لحاظ سے میرے خیال میں جو لیفٹیننٹ جنرل ہوتا ہے اس کی 3 سال ہوتی ہے. اس 3 سال کے بعد اس میں سے ایک نے پروموٹ ہونا ہے چیف آف آرمی کے لیے, ایک نے پروموٹ ہوتا ہے جوائنٹ چیف کے لیے. ٹھیک ہے. اب اگر وہ 5 سال ہے اور باقیوں کی 3 سال ہے, آپ کو پتہ ہے ہر 1 سال بعد ایک کورس ایسا آئے گا جس میں سے کوئی آرمی کا بندہ نہیں ہوگا. باتیں یاد نہیں آئیں گی. یہ ساری چیزیں, یہ ساری چیزیں ایکسٹینشن اتنی غلط ہے. موجودہ یا آنے والی چیز کو مدد ملازمت پڑھائے تو اتنی غلط ہے. عمران خان نے خود کہا ہے, عمران خان نے خود کہا ہے کہ میں نے, عمران خان نے خود کہا ہے, سب کے سامنے کہا ہے, میرے سامنے اکیلے کہا ہے اور سب کے سامنے بھی کہا ہوا ہے کہ ایکسٹینشن دینا, جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینا بہت غلط بات تھی. تو پھر وہ جنرل فیض حمید کو ISI میں کیوں دے رہے تھے؟ وہ نہیں, not to the best of my knowledge. میں ایک بات, میں نے ان سے پوچھا بھی تھا, میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کیا, انہوں نے کہا ہمایوں, مجھے کہتے تھے ڈاکٹر صاحب مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کون آتا ہے, میں کسی کے حق میں نہیں ہوں نہ کسی کے خلاف. یہ میرے ساتھ انہوں نے کہا. دیکھیں حکومت اور ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ڈیجیٹل ٹیررزم کر رہی ہے, اور اب پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ آئینی دہشت گردی کر رہی ہے. یہ کیا چل رہا ہے ملک میں, کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں جو 26ویں ترمیم ہے اس میں بہت سارے نکات ایسے ہیں جو پہلے ہمارے آئین سے نکال دیے گئے ترمیم لا کے, اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کی وجہ سے انہوں نے تو آئین بدل کے رکھ دیا. انہوں نے ججوں نے جیل کا مینول بدل دیا جو کہ 1935 سے چلا آ رہا ہے. آپ بدلیں اس کو, ترمیم میں جو نکال دیے گئے تھے آپ کہہ رہے ہیں نا, وہ واپس آئے. ججوں کی تعداد والا بہت اچھا ہے. کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ فائدہ ہوگا 17 سے 34, اس لیے کہ جنوبی ایشیا میں سب سے بڑی سپریم کورٹ شاید. 51,000 صرف اپیلز پینڈنگ پڑی ہیں عام لوگوں کی. بہت ظلم ہے, جیلیں بھری پڑی ہیں. بھارت کی آبادی 1.5 ارب ہے, وہاں پہ 33 ججز ہیں, امریکہ میں 9 ججز ہیں, ہمارے یہاں 34. دیکھیں ہمارے 24 کروڑ پہ. بھائی یہ ضروری ہے کہ لیفٹ اوور جو کیسز ہیں سالہ سال باری نہیں آتی, اور اس میں ایک جج بیمار ہو جائے تو وہ کیس پینڈنگ میں چلا جاتا ہے, پھر خدا جانے کب اس کی باری آئے گی. آپ دیکھیے حال کیا ہے. تو مقصد یہ کہ ججز کا بڑھانا میں سمجھتا ہوں ضروری ہے. باقی کورٹس میں بھی سپیڈی ٹرائلز ہونے چاہیے, سپیڈی جسٹس ملنا چاہیے. فیصلہ کریں, بس جو بھی کرنا ہے کریں, سزا دینی ہے سزا دیں. اب دوسری بات آ گئی کہ آرمی چیف کو 5 سال. دیکھیں
किस तरीके से बाजवा साहब की एक्सटेंशन हुई. बाजवा साहब खुद वहाँ भागे भागे जा रहे थे, 3 बार गए, 4 बार नोटिफिकेशन गलत प्रिंट हो गया, आपको याद है. जी. फिर खुद भी चले गए, इमरान खान भी साथ था, फिर अपोजिशन को भी पकड़ा, दबाव डाला, एक्सटेंशन दी. रोज बाजवा साहब के गीत गाए जाते थे, वीडियोज निकाल लें उसकी. फिर फैज हमीद, बाकियों ने भी वोट दिए थे लेट के, वो भी याद रखना चाहिए. अब आप देखिए कि पूरी गारमेंट फैज हमीद चला रहा था. जो इमरान, उसको सजा, उसको अंदर, उस पे हीरवन, उसके जज पकड़ लो, उसकी चीजें कर लो, उसको हटाने में आपको याद होगा क्या क्राइसिस पैदा हुआ था कि नहीं इसको निकाल सकते. तो मकसद ये है कि बात तो वो करे एस्टेब्लिशमेंट या फौज के खिलाफ जिसने उससे बेनिफिट ना लिया हो. आप तो उनके कंधों पे चढ़ के आए. हमसे ज्यादा कोई जानता है इस मुल्क में कि आप कैसे आए. आरटीएस मैंने बंद किया था, आप कैसे पावर में आए, आपको ये वोट हुकूमत कैसे मिली थी, नून लीग को कैसे निकाला था, सब उनको पता है. मकसद ये है कि आपको इस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए, जो ये तरीके इंसाफ इंटरनेशनल साजिश से नहीं होने देगी. इनका एजेंडा ये है कि ये मुल्क डिस्टेबलाइज रहे, हंसते रहे. वक्त बता देगा, अभी भी बता देगा ये फंडिंग कहां से आ रही है, पैसे कहां से आ रहे हैं. फौज पे अटैक खाली पॉलिटिकल साइड से, सोशल मीडिया से नहीं हो रहा. ये दहशतगर्दी भी फौज के खिलाफ उसी पार्ट का हिस्सा है जिसके ये हिस्से. आपने 2-3 बार जनरल फैज हमीद का नाम लिया, 2.5 माह हो गए उनको गिरफ्तार हुए हुए. तो कोई आपके पास कोई खबर है कि ट्रायल कहां तक पहुंचा है और ये कंक्लूड कब तक हो जाएगा? 200 विटनेसेस हैं, सिविल एंड मिलिट्री, और ट्रायल ऑलमोस्ट कंक्लूड हो चुका हुआ है. थोड़े दिन सब्र कर जाएं, उसकी अनाउंसमेंट भी आ जाएगी, और साथ साथ खान साहब का भी फ्यूचर सामने आ जाएगा. वो लिंक्स खान साहब से मिल रहे हैं? ऑफ कोर्स, मुझसे मिलेंगे, आपसे मिलेंगे, जनरल साहब से मिलेंगे. नहीं तो अगर ये साबित हो जाता है तो क्या इमरान खान का कोर्ट मार्शल हो सकता है? कोर्ट मार्शल तो नहीं हो सकता, ट्रायल वहां इनका जरूर होगा, फौजी ट्रायल. हाँ ऑफ कोर्स. ये साजिश थी फौज को डिवाइड करने में, फौज के खिलाफ पूरी कौम को उकसाने में. जजिस के अंदर जो पेनिट्रेशन थी वो, ये सारी चीजें. आप जाती तौर पे समझते हैं कि खान साहब का फौजी ट्रायल होना चाहिए? क्यों नहीं होना चाहिए? होना चाहिए. वजह क्या है? मैं आपकी जाती राय पूछ रही हूं ना. इतने सिविलियंस का हुआ तो ये आसमान से उतरे, ये तो समझता है कि मेरा ब्लड है नहीं. साबिक वजीर आजम है, अगर ऐसा होता है तो दुनिया में क्या हिम्मत जाएगा फिर, और नताइज क्या निकलेंगे इसके? क्रिमिनल काम करें तो उसमें प्रीवियस ओहदा या कोई हैसियत मैटर नहीं करती. उसमें आप उसके मुल्जिम है उस क्राइम के, आपको वो ट्रायल भुगतना है. ये थोड़ी हो सकता है कि वो एक्स प्राइम मिनिस्टर तो उसको फेवर मिल जाए, आम आदमी जेलों में बैठे हैं बेचारों को कोई सहूलत नहीं है. ऐसा आप समझते हैं कि खान साहब के जो ये 9 मई के मुकदमात हैं, इसका फौजी अदालतों में ट्रायल होना चाहिए? मतलब वाकई ये सच बात है या फिर इसमें भी मुबालगा आ रही है कि जी एस्टेब्लिशमेंट ऐसा चाहती है? देखिए, 3 चीजें ऐसी हैं जी जो कि जिसके ऊपर मेरे ख्याल कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा. मैंने पहले जिक्र किया, एक 9 मई में जी, क्योंकि ये बहुत सीरियस अटेम्प्ट थी और इसको अगर कंडोन कर दिया जाए तो ये आइंदा बड़ी सीरियस हो सकती है. ठीक. नंबर 2, ये जो शहबाज गिल टाइप लोग बाहर से कहते रहे ना आर्डर मत माने जी, खान साहब ने खुद भी कहा एक बंदा खराब है, बाकी ये अदारे को खराब करने वाली बात है ना, ये म्यूटनी की बात. और नंबर 3 जो आज तक भी ये कंटिन्यूड है, ये डिजिटल टेररिज्म का, ये जो नैरेटिव्स हैं जिस पे हनूदो यहूद का पैसा पीछे आ रहा है और ये बाहर से ही बनते हैं. अब इनके वो जो हैं सेक्रेटरी जनरल इंफॉर्मेशन के, उन्होंने राउत साहब ने बताया भी था कि हमारा सारा नेटवर्क बाहर है और बाहरी का पैसा और बाहर के लोगों को. मैं अभी 1.5-2 महीने बाहर फिर के आया हूँ. मैं अमेरिका भी गया, मैं बरतानिया भी गया, एंड ऑनेस्टली मैं बाहर जगह के ऊपर गया और मिला भी लोगों से. ये जो बाहर लोगों को, बहुत से लोगों को बिल्कुल कोई पता नहीं है कि हालात क्या हैं, हुआ क्या है. वो उस नैरेटिव पे बिलीव करते हैं कि जी ये इन्होंने खुद करवाया है अटैक और ये कोर कमांडर का घर उन्होंने जलवा दिया. मैंने जाके कोर कमांडर का घर भी देखा है. अंदर पीछे 6-7 गाड़ियां ऐसी थी जैसे मतलब टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन फेंका जाता है. होना चाहिए मिलिट्री कोर्ट्स में, आप कहते हैं? नहीं, देखिए मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये सिर्फ कह रहा हूं कि अगर ये सबूत हो जाता है तो उसके अंदर कोई भी अबव लॉ नहीं है फिर. मैं आई एम इन्वॉल्व और यू आर इन्वॉल्व और एनीबडी इज इन्वॉल्व टू दैट एक्सटेंट कि आपका एक ही अदारा है जो यूनिफाइंग है, पूरे मुल्क को इकट्ठा किए हुए है, कौमी आर्मी है. उसको उसकी बेस को तोड़ने के लिए अगर कोई भी बात करेगा तो ये ऑब्वियसली फिर ही विल हैव टू फेस द लॉ. सर फिर कोई भी मदद को नहीं आएगा, आपने खुद ही ये काम करना है वरना फौजी ट्रायल. मैं दोनों हमारे ऑनरेबल मेंबर्स ने वहाँ पे फॉरेन फंडिंग की बात की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अब वो सेक्रेटरी इंटरनेशनल चैप्टर जब मैं आया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, हमारे
2,500 बंदा रजिस्टर्ड था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ओवरसीज। ठीक, वहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, हमने सिस्टम बनाया। अलवी साहब उस वक्त जनरल सेक्रेटरी जनरल थे। हमने सिस्टम ये बनाया कि हम वहाँ पे इलेक्शंस क्या करेंगे और हर एक बंदा $80 सालाना देगा जो इलेक्शंस करना चाहता है। 2015 में अपने जहांगीर तरीन साहब ने मुझे डिसॉल्व किया था। 2015 में जब मैं गया था, वी हैड 40,000 पेइंग मेंबर्स ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और ये रिकॉर्ड है और ये इलेक्शन कमीशन में भी है। ये 40,000 जब लोग आपको $80 सालाना देना, आपको पता है कितना बन जाते हैं? ऑलमोस्ट टचिंग $1 अरब सालाना। पॉलिटिकल पार्टी, हम किसी एक बड़े जो जागीरदार होता है या बड़े लोग के ऊपर हम नहीं बैठे होते थे, हम अपने वहां से जनरेट करते थे। अब 80,000, अब ये 80,000 देखिए कितने लेता था ये। मैं बता रहा हूँ उसके साथ मैं 3-4 दफा इमरान खान साहब के साथ मैंने ट्रेवल किया इन ऑर्डर फॉर फंड रेजिंग, पॉलिटिकल फंड रेजिंग। पॉलिटिकल फंड रेजिंग में मैं लिटरली बताता हूँ 1 घंटे में $2 से $3 मिलियन वो जमा कर लेते थे। गलत है। मेरे सामने हुए, बिल्कुल नहीं हुए। मैं कसम खा के कहता हूँ मेरे सामने पॉलिटिकल होते रहे। झूठ बोल रही है, मैं उधर था, मैं पॉलिटिकल था वहां पे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज रजिस्टर्ड एज एन LLC। पाकिस्तान पॉलिटिकल फंडिंग नहीं कर सकते हैं, एज एन LLC वहां पे रजिस्टर्ड थी पाकिस्तान, उसके थ्रू पैसे सारे आए। हाँ, 1-2 चेक्स ऐसे जरूर आए हैं कि हुमायूं की कंपनी है, उधर का चेक आ गया इंस्टेड ऑफ मेरा प्राइवेट चेक। टाइम्स का एक आर्टिकल भी आया था, उससे एग्री करते हैं आप? कौन सा? एक फाइनेंशियल टाइम्स का एक आया था ना, कौन सा? वो क्रिकेट मैच के हवाले से उसमें कोई बात। वो क्रिकेट मैच का मुझे नहीं मालूम, मैंने सिर्फ उसका पढ़ा हुआ है। जो मुझे उसका पता है वो ये था कि जिस बंदे ने किया था उसने इमरान खान को कहा था कि ये मैं आपके लिए कर रहा हूँ, उधर कुछ और किया होगा। उस बंदे के क्या है क्या नहीं है, लेकिन इतना मुझे पता था, हमें ये बताया गया था कि ये हमारे लिए फंडिंग कर रहा है फॉर पॉलिटिकल, उसके लिए। वहां उसने कुछ और कहा होगा, हमें ये मालूम था। जनरल अब्दुल कयूम साहब और मोहसिन बेग साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।